मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे इस तशना की किताब द बुक ऑफ डिट्रॉनमी, उसका चैप्टर 10 10 बाब और उसकी 12 से लेके 16 आयात तक। खुदावंद के कलाम पाक में यूँ लिखा है, पस ऐ इसराइल, खुदावंद तेरा खुदा तुझसे इसके सिवा और क्या चाहता है कि तू खुदावंद अपने खुदा का खौफ माने और उसकी सब राहों पर चले और उससे मोहब्बत रखे और अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से खुदावंद अपने खुदा की बंदगी करे। और खुदावंद के जो अहकाम और आईन मैं तुझको आज बताता हूँ उन पर अमल करे ताकि तेरी खैर हो। देख, आसमान और आसमानों का आसमान और ज़मीन और जो कुछ ज़मीन में है ये सब खुदावंद तेरे खुदा ही का है। तो भी खुदावंद ने तेरे बाप दादा से खुश होकर उनसे मोहब्बत की और उनके बाद उनकी औलाद को यानी तुमको सब कौमों में से बरगजीदा किया, जैसा आज के दिन जाहिर है। इसलिए अपने दिलों का खतना करो और आगे को गर्दनकश ना रहो। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बहुत बरकत हो। खुदावंद का बहुत शुक्र हो। खुदावंद का शुक्र हो कि हम आज फिर एक नई सुहानी सुबह को देखते हैं, उसके कलाम को पढ़ते और सीखते हैं। आइए खुदावंद के आगे झुकें, उसका शुक्र करें, उसकी नेमतों और बरकतों के लिए, उसकी रहमतों के लिए जो कि बेशुमार हैं, और उससे उसके पाकरू की हिदायत मांगें ताकि जो कलाम हम पढ़ने को हैं वो हमारी ज़िंदगियों में ज़िंदा हो और हम 100 गुना फल लाने वाले हों। उसके प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद का कलाम ताया हुआ और बेशक बहुत ही खूबसूरत है। खुदावंद के सारे वादे सच्चे और बरहक हैं और ये सब हमारी ज़िंदगियों में काम करते हैं जब हम इनका यकीन करते हैं, जब हम इस पर अमल करते हैं, जब हम इस पर चलते हैं। तो खुदावंद अपने वादों को हमारे ऊपर पूरा करता है। वो किसी की रूह रियायत नहीं करता। कलाम में लिखा है वो रिश्वत नहीं लेता, वो इंसान की तरफदारी नहीं करता। बेशक वो अपने कलाम को पूरा करता है और अपने नाम की खातिर, अपने नाम को जलाल देने की खातिर हमें बचाता, हमें छुड़ाता है। यहाँ पर मूसा जब खुदावंद के अहकाम लोगों को दे रहे हैं, खुदावंद की बातें बयान कर रहे हैं, इससे पहले कि इसराइली जो हैं वो वादा की सरजमीन में जाएं, खुदावंद के कलाम को वो इसराइलियों के साथ बयान करते हैं। और यहाँ कितनी खूबसूरती से लिखा है, पस है इसराइल, खुदावंद तेरा खुदा तुझसे इसके सिवा और क्या चाहता है कि तू खुदावंद अपने खुदा का खौफ माने और उसकी सब राहों पर चले और उससे मोहब्बत रखे और अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से खुदावंद अपने खुदा की बंदगी करे। बेशक हमारा खुदावंद हमसे और क्या चाहता है कि हम उससे मोहब्बत रखें और क्या चाहता है कि हम उसके अहकाम पर अमल करें। हमारा खुदावंद हमसे और क्या चाहता है कि हम उसकी बंदगी करें, हम अपनी ज़िंदगियों में पहला दर्जा अपने खुदावंद को दें। हम सारे दिल, सारी जान, सारी अकल, सारी ताकत से अपने खुदावंद से मोहब्बत रखें, उसकी बंदगी करें, उसकी हम्द करें। बेशक बहुत से दुनिया के माबूद हैं और बहुत से मज़ाहिब हैं। आज लोगों को दूर दूर हज करने जाना पड़ता है, अपने खुदावंद से मिलने जाना पड़ता है। लोगों को नंगे पांव बहुत सारी सीढ़ियाँ चढ़ के बहुत ऊंचे ऊंचे मंदिरों में जाना पड़ता है।
بہت سارے لوگ بہت لمبی لمبی ضیافتیں کرنے کے لیے نکلتے ہیں اپنے خداؤں کے لیے. بہت سے خدا ان کی اولادوں کی قربانی مانگتے ہیں، ان سے ان کے جسموں کی قربانی مانگتے ہیں. لیکن ہمارا خداوند کیا چاہتا ہے ہم سے؟ ہمارا خداوند تو صرف چاہتا ہے کہ ہم اس کے کلام پر عمل کریں جو سچا اور برحق ہے. اور بے شک جب ہم اس کلام پر عمل کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کلام پر عمل کرنے سے ہماری بھلائی ہے، لیکن ہمارا خداوند ہم سے خوش ہوتا ہے. تو کیوں نہ آج ہم اس کے کلام کو پڑھیں، اسی پہ عمل کریں اور اس کے پیچھے چلیں، تاکہ ہمارا خداوند ہمیں برکت دے. خداوند کے کلام میں آگے لکھا ہے، اور خداوند کے جو احکام اور آئین میں تجھ کو آج بتاتا ہوں ان پر عمل کرے تاکہ تیری خیر ہو. بے شک جب ہم خداوند کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، کیونکہ خداوند کا کلام کل آج اور ابد تک یکساں ہے، تو آج جب ہم خداوند کے کلام پر عمل کرتے ہیں تو آج بھی ہمیں یہی برکات ملتی ہیں. خداوند ہماری خیریت چاہتا ہے، خداوند ہماری خیر کرتا ہے. وہ آسمانوں اور زمین اور سب کچھ جو زمین میں ہے ان سب کا خالق اور مالک ہے، اور یہ سب کچھ اسی خداوند کا ہے. تو بھی خداوند نے اسرائیل کے باپ دادا سے خوش ہو کر ان سے محبت کی، ابراہیم سے محبت کی، اور اس سے وعدہ کیا کہ اس کو قوموں کا باپ بنائے گا، اور بہت سے ستاروں کی طرح، ریت کے ذروں کی طرح اس کی اولاد ہوگی. اور بے شک خداوند اپنے وعدوں میں سچا خداوند ہے. اس نے اس قوم کا بھی بھلا کیا جبکہ وہ نافرمان تھے، صرف اس لیے کہ خداوند ان کے باپ دادا سے ان کی بھلائی کا وعدہ کر چکے تھے. اس قوم کو برگزیدہ کر چکے تھے، چنی ہوئی قوم تھی، الگ کر چکے تھے. خداوند نے اس قوم کو برکت دے دی تھی. سو خداوند نے اپنے وعدے کو برقرار رکھا، اور آج تک وہ وعدہ برقرار ہے. اور ہم کو بھی اسی شاہی کاہنوں کے فرقے میں، اسرائیل میں خداوند نے شامل کیا ہے، اور آج ہم بھی انڈائریکٹلی اسی کا حصہ ہیں. اور یہ کلام ہم پر بھی اسی طرح لاگو ہوتا ہے اور سچا ہوتا ہے. خداوند آج ہم سے بھی ویسے ہی محبت کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اپنے دلوں کا ختنہ کرو اور آگے کو گردن کش نہ رہو، کیونکہ خداوند ہمارا خدا الہوں کا الہ اور خداوندوں کا خداوند ہے. وہ بزرگوار اور قادر اور مہیب خدا ہے. بے شک کلام میں لکھا ہے وہ روح رعایت نہیں کرتا اور نہ رشوت لیتا ہے، اور وہ یتیموں اور بیواؤں کا انصاف کرتا ہے. وہ پردیسی سے محبت رکھتا ہے اور ان کو کھانا اور کپڑا دیتا ہے. جب ہم آگے کی آیات میں پڑھتے ہیں، لیکن 16ویں آیات تک جو ہے کلام میں لکھا ہے کہ اس لیے اپنے دلوں کا ختنہ کرو اور آگے کو گردن کش نہ رہو. بے شک ہم اپنے آپ کو جانچیں اور دیکھیں کہ کیا ہم نے اپنے دلوں کو بدلا ہے، کیا ہم نے اپنے دلوں کا ختنہ کیا ہے، کیا ہم نے اپنے دلوں کو خداوند کے حضور میں پیش کیا ہے، کیا ہم گردن کش تو نہیں، کیا ہم آج بھی خداوند کے حکموں کی حکم عدولی تو نہیں کر رہے. آئیے اپنے آپ کو جانچیں اور خداوند کے حضور حاضر ہوں. خداوند اس کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے. آمین.